व्यूअर्स ये देखें हमारी ना ओजरी जो है गल गई है बड़ी अच्छे तरीके से। देखें व्यूअर्स ये ओजरी और हम जो है इसमें बिल्कुल स्मेल नहीं है कोई किस्म की, क्योंकि हमने इतने अच्छे तरीके से उसको वॉश किया है। तो अब जो है अब हम इसको अच्छे तरीके से भूनना है। व्यूअर्स ये देखें डिश आउट हो गई है और टेस्ट मैंने किया, बहुत अच्छी बहुत ज़बरदस्त बनी है। हमारी वीडियो को जो है आप लाइक करें, शेयर करें। अस्सलाम वालेकुम, आप की किचन में आपका वेलकम है। आज हम बना रहे हैं ओजरी। तो आज मैं आपसे अपने घर में जिस तरह हमारे घर में ओजरी बनती है उसकी रेसिपी शेयर करूंगी। तो सबसे पहले जो है हमने देखें पानी को जो है बॉईल कर लिया। तो हमने जो है ना सबसे पहले लेनी है ओजरी जब हमने ले लेनी है ना तो उसको हमने ना कम से कम एक दफ़ा धोना है। तो उसके बाद हमने उसको नमक लगा के धोना है, कम से कम हमने उसको 3 दफ़ा नमक लगाना है तो फिर उसको धोना है। अगर हमने उसको फ्रीज करना है तो कम से कम 3 दफ़ा नमक लगा के धोने के बाद हमने उसको फ्रीज करना है। तो मैंने जो है 3 से 4 दफ़ा इसको नमक लगा के धो लिया था। तो मैंने इसको फ्रीज करना था तो मैंने इसको फ्रीज कर दिया। अब अगला प्रोसेस हमारा ये है कि हमने ये पानी बॉयल कर लिया। आप देख रहे हैं पानी अच्छी तरह उबल रहा है। तो हमने इसके अंदर जो है अपनी ओजरी को डाल देना, क्योंकि ये हमारी दो के फ्रीज हमने गंदी नहीं करनी। अगर हमने गंदी फ्रीज की है तो उसको जो है बॉयल करने से पहले कम से कम 2 से 3 दफ़ा अच्छा नमक लगा के हमने इसको धोना। तो अब हमने जो है इसको बॉयल कर लेना इस तरह से इसके अंदर डाल के। देखेंगे हमारा अब जो है ओजरी को हमने अच्छी तरह बॉयल करना, ठीक है। इसको बॉयल होने में कम से कम 8 से 10 मिनट लगते हैं। फिर हम दो दफ़ा कम से कम इसको उबाले, अच्छी तरह उबाले आने चाहिए। तो वो जो है ना ताकि इसका गंदा पानी अंदर से अच्छी तरह रिमूव हो जाए। तो 7 से 8 मिनट 10 मिनट लगेंगे इसको उबलने में। उबलती है फिर मैं आपको दिखाती हूँ। व्यूअर्स ये देखिए हमारा ना पानी देखिए किस कदर काला हो गया और ये सारी अंदर से ना इस कदर स्मेल है ना। तो हमने इसको अच्छी तरह बॉयल कर लिया। अब हमने जो है ना इसको क्या नाम लेते हैं निकालना और ठंडे पानी से ना अच्छी तरह छाननी में डाल के इसको अच्छी तरह छाननी में डाल के 2 से 3 मिनट धोना। फिर अगला प्रोसेस व्यूअर्स हमारा ना जो ओजरी है ना उसको हमने बॉईल कर लिया था। तो उसको ना तकरीबन ठंडे पानी में ना 3 से 4 दफ़ा बाउल में पानी भर के ना उसको अच्छी तरह मसल के धोना। इसको असल काम ज्यादा धोने का ही है। पहले हमने जो है उसको उसमें धोया, हमने पहले इसको नमक में धोया, नमक लगा के धोया, फिर हमने बॉईल किया, फिर हमने इसको ठंडे पानी में धोया, ठीक है। अब हमने इसमें 1.5 गिलास के करीब पानी ले लेना। हमने प्रेशर लगाना तो तकरीबन 2 गिलास के करीब हमारे पास पानी है। हमारे पास 2 जो है दरमियाने से थोड़े बड़े साइज के प्याज हैं। हमारे पास 1 उंगली जितना लंबा हमारे पास जो है दालचीनी का टुकड़ा होना चाहिए। 1 हमारे पास मोटी इलायची जो है वो, सुर्ख मिर्च जो है हमारे पास आधी चम्मच और ½ टीस्पून, 1 टीस्पून नमक, ½ टीस्पून सूखा धनिया पाउडर, ½ टीस्पून हमारे पास हल्दी पाउडर। ये हम ऐड कर दिए इसके अंदर। और इसके हमारे पास 3 टेबलस्पून हमने जरा लहसुन अदरक ज्यादा डालना है और 1 टेबलस्पून हमारे पास हरी मिर्च का पेस्ट है। इसलिए मैंने जो है वो अपनी सुर्ख मिर्च कम डाली। अगर किसी ने हरी मिर्च का पेस्ट नहीं ऐड करना तो वो ना करे, तो वो ना उसकी जगह पे वो ऐड कर सकता है। सुर्ख मिर्च ज्यादा ऐड कर लें जितनी आपको चाहिए। ये ओजरी हमारी वॉश हो गई है, ये देखें अच्छी तरह वॉश हो गया। अब हमने इसको डाल के इसके अंदर अब इसको हमने प्रेशर दे देना है कम से कम 10 से 15 मिनट के लिए, ठीक है। हम इसको प्रेशर दे के फिर आपसे मिलते हैं। व्यूअर्स ये देखें हमारी ना ओजरी जो है गल गई है बड़ी अच्छे तरीके से। देखिए व्यूअर्स ये ओजरी और मटन का जो है ना वो हर जगह का अपना हिसाब होता है कि वो कितना टाइम लेती है गलने में। इसने तकरीबन हमारा पौना घंटा लिया प्रेशर के अंदर गलने में। तो मुझे लगा था ये 15 मिनट में गल जाएगी, लेकिन ये नहीं गली। इसको मैंने 1 दफ़ा खोला, फिर ये नहीं गली, दूसरी दफ़ा भी नहीं गली। तो फिर मैंने अच्छी तरह जो है गलाया। मैं आपको ये तो नहीं ना कह सकती थी कि जी मेरी ये तो ये 15 मिनट में ही गल गई है, आप मेरे चक्कर पे रह जाते। तो लेकिन ना आपने इसको अच्छी तरह जो है गलाना है। ये गल गया है
اب اچھی طرح جو اس کے اندر تھوڑا پانی ہے، ہم اس کو پکائیں گے۔ ہاف کپ کے قریب ہم اس میں آئل ایڈ کریں گے۔ اگر ہمیں ضرورت لگے گی تو ہم اس کے اندر اور آئل ایڈ کریں گے، لیکن ابھی تو مجھے اتنا ہی ٹھیک لگ رہا ہے۔ ابھی اس کو جو ہے اس کا پانی خشک کرتے ہیں اچھی طریقے سے۔ ویورز، اگر آپ کو جو ہے میتھی مل جائے، جو فریش میتھی ہوتی ہے وہ مل جائے تو وہ آپ اس کے اندر ڈال سکتے ہیں، تقریباً ڈلتی ہے، لیکن اس وقت جو ہے ہمارے یہاں سے میتھی وغیرہ نہیں مل رہی، تو میں نے اس کے اندر صرف دھنیا اینڈ پہ ڈالنا۔ تو میتھی کو ڈالتے ہیں تو وہ تھوڑا جلدی ہمیں ڈالنی پڑتی ہے کیونکہ اس کو گلانا پڑتا ہے، تو ابھی جو ہے اس لیے میں نے ابھی کچھ نہیں ایڈ کیا۔ میں دھنیا ایڈ کروں گی لیکن وہ اینڈ پہ ایڈ کروں گی، ٹھیک ہے۔ ویورز، اس میں سے بالکل اسمیل نہیں آ رہی۔ میں آپ کو پھر سے بتا رہی ہوں کہ میں نے اس کو پہلے دھویا، 3 دفعہ نمک لگا کے دھویا، اس کے بعد میں نے اس کو بوائل کیا، پھر بوائل کرنے کے بعد میں نے 4 سے 5 دفعہ اس کو ٹھنڈے پانی میں ہاتھوں سے مسل کے دھویا۔ تو جو ہے اس وقت اس کے اندر بالکل اسمیل نہیں آ رہی، اسمیل کا کوئی اتنا پتہ نہیں ہے۔ اس کو جو اصل دھونے کا کام ہے نا، وہی کام ہے۔ اس کو اچھی طرح آپ نے دھونا ہے، نمک لگا کے 3 دفعہ دھونا ہے، پھر بوائل کرنا ہے۔ بوائل کر کے یہ نہیں کہ بوائل ہو گیا آپ نے اس کے اوپر پانی ڈال دیا تو کام ختم، نہیں، ایسے نہیں کرنا۔ بوائل کر کے اچھے طریقے سے آپ نے اس کو ٹھنڈے پانی میں مسل کے ہاتھوں سے دھونا ہے، جب تک آپ کو لگے نہیں کہ اس کے اندر لیس ختم نہیں ہوئی، اس کے اندر اسمیل ختم نہیں ہوئی، تب تک 2 سے 4 پانی آپ نے کسی باؤل میں ڈال کے اس کو اچھی طرح دھونا ہے۔ جیسے ہی آپ کی اسمیل ختم ہو تو آپ نے اس کو تب پکانا ہے، ٹھیک ہے۔ اب ہم اس کو جو ہے تھوڑا 1 سے 2 منٹ خشک کرتے ہیں۔ ویسے ہمارا جو ہے بالکل یہ تھوڑا سا ہی رہ گیا خشک ہونے والا۔ اب ہم اس میں یہاں پہ دھنیا ایڈ کریں گے۔ میں پھر سے کہہ رہی ہوں، اس میں ہمارے گھروں میں لازمی میتھی ڈلتی ہے، تو لیکن آج کل میتھی کا موسم ختم ہو گیا، وہ کہیں سے بھی نہیں مل رہی تھی، تو پھر میں نے کہا چلے ہم اس میں جو ہے نا دھنیا ایڈ کر لیتے ہیں۔ یہ دیکھیں، لازمی ہمارے گھروں میں کوئی لوگ کہیں گے کہ میتھی نہیں ڈالی، میتھی ہم لوگ ایڈ کرتے ہیں، بٹ میتھی جو سوکھی بھی ہوتی ہے نا وہ عجیب سی اسمیل دیتی ہے، اس لیے سوکھی میتھی کو ایڈ نہیں کیا۔ تو بس آپ جو بھی ڈالنا چاہیں ڈال سکتے ہیں، دھنیا ڈالیں، پودینہ ڈالیں، سوکھی میتھی چاہے سوکھی میتھی ڈالیں، چاہے آپ صحیح والی فریش میتھی ڈالیں، وہ آپ کے اوپر ہے۔ بس یہ ہماری اوجری جو ہے 1 سے 2 منٹ میں پانی آئل چھوڑے گی تو بس ہم نے کر دینا۔ بس یہ دیکھیں ہماری اوجری ہو گیا تیار بالکل۔ تو اب ہم جو ہے اس میں بالکل اسمیل نہیں ہے کوئی قسم کی، کیونکہ ہم نے اتنے اچھے طریقے سے اس کو واش کیا۔ تو اب جو ہے اب ہم اس کو اچھے طریقے سے بھونا ہے، فرائی کیا، پکایا، تو یہ بھون گئی ہے۔ اب میں آپ کو ٹیسٹ کر کے اس کو بتاتی ہوں کیسی ہے، ڈش آؤٹ کرتی ہوں، اس کو ٹیسٹ کر کے آپ کو بتاتی ہوں۔ بس یہ دیکھیں ڈش آؤٹ ہو گئی ہے اور ٹیسٹ میں نے کیا، بہت اچھی، بہت زبردست بنی ہے۔ ہماری ویڈیو کو جو ہے آپ لائک کریں، شیئر کریں، اچھے کمنٹس کریں، اور اس کو جو ہے ریسیپی بھی جو ہے بنائیں، اور کیا نام دیتے ہیں، بنا کے اس سے اپنے فیڈ بیک شیئر کریں، اچھے کمنٹس کریں، عید پہ بنائیں اور اپنے پیاروں کے ساتھ جو ہے ریسیپی کو شیئر کریں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں، بیل کے آئیکن کو پریس کریں۔ مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، اور عید پہ جو ہے میری ریسیپیز کو پکائیں اور مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔ یہ عید کی اسپیشل ریسیپیز ہیں، ماشاءاللہ سے بقرہ عید آ گئی ہے خیر سے، تو اس میں جو ہے ساری چیزیں ٹرائی کریں اور اپنے پیاروں کو بنا کے کھلائیں، تو مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں۔ انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔ اللہ